सलाम। आज की इस नशस्त में हम तारीख की एक इंतहाई अजीम और बाअसर हस्ती हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के इस हैरत अंगेज़ सफ़र पर बात करेंगे। हम देखेंगे कि कैसे उनके वो नाकाबिले तसव्वुर इम्तहानात और उनका वो गैर मुतज़लज़िल ईमान आज भी दुनिया भर में करोड़ों लोगों की ज़िंदगियों का हिस्सा है। आइए सीधा इस दास्तान में चलते हैं। तो बात शुरू करते हैं एक बहुत ही बुनियादी लेकिन इंतहाई गहरे सवाल से। ज़रा सोचिए, जब हम मुकम्मल यकीन या मुतलक ईमान की बात करते हैं तो अमली तौर पर ईमान का वो हतमी इम्तिहान आखिर कैसा होता है? मतलब वो कैसा वक्त होता होगा? यही वो सवाल है जो इस पूरी दास्तान के बिल्कुल मरकज़ में है। इस बात की गहराई को वाकई समझने के लिए हमें इस हैरत अंगेज़ टाइमलाइन को देखना होगा। ये एक ऐसी दास्तान है जो पूरी एक सदी पर मुहित है। पैदाइश के फ़ौरन बाद बादशाह निमरूद के खौफ से 13 साल तक एक गार में छुपकर ज़िंदगी गुजारी। फिर तसव्वुर करें, 84 साल तक एक औलाद के लिए मुसलसल इंतज़ार किया, और फिर जब आखिरकार बेटा मिल ही गया तो 92 साल की उम्र में वो सबसे कड़ा, वो हतमी इम्तिहान आया जिसने दुनिया की तारीख़ ही बदल कर रख दी। हिस्सा पहला, जालिम और पैगंबर। हमारी इस दास्तान का बाकायदा आगाज़ एक ऐसे दौर से होता है जो मुकम्मल जब्र और जुल्म में डूबा हुआ था। ये बाबिल का वो वक्त था जब एक बहुत बड़े नज़रियाती और रूहानी टकराव की बुनियाद रखी जा रही थी। और यहाँ हम इस टकराव की असल वजह बिल्कुल वाज़ा देख सकते हैं। एक तरफ था बादशाह निमरूद, जो अपनी दुनियावी ताकत और तकब्बुर में इस कदर अंधा हो चुका था कि जिंदगी और मौत का इख्तियार अपने हाथ में होने का दावा करता था। बिल्कुल इसके बरक्स दूसरी तरफ नौजवान हज़रत इब्राहीम थे, जिनका मुकम्मल, गैर मुतज़लज़िल और अटूट भरोसा सिर्फ और सिर्फ कायनात के इस नज़र न आने वाले खालिक पर था। कोई खौफ नहीं, कोई हिचकिचाहट नहीं। हिस्सा दूसरा, अजीम आग से बका। तो अब सवाल यह है कि इस ज़बरदस्त कशमकश का नतीजा क्या निकला? जब हज़रत इब्राहीम ने अपनी कौम की आंखें खोलने के लिए सल्तनत के उन बेजान बुतों को तोड़ा, तो हालात तेज़ी से एक इंतहाई ड्रामाई और ख़तरनाक मोड़ पर आ गए। अब यहाँ ज़रा तसव्वुर कीजिए, उन्हें सज़ा देने के लिए एक बहुत बड़ी मंजनीक के ज़रिए दहकती हुई आग के एक खौफनाक अलाव में फेंक दिया गया। लेकिन फिर एक मौजज़ाती इल्हामी मुदाखलत होती है। आग को हुक्म मिलता है, ए आग, इब्राहीम पर ठंडक और सलामती बन जा। और चश्म ज़दन में वो जानलेवा खौफनाक आग उनके लिए एक पुरसुकून और महफूज पनाहगाह में तब्दील हो गई। क्या कमाल का लम्हा था वो। हिस्सा तीसरा, सहरा में जिलावतनी। इस अजीम वाक़े के कई दहाइयों बाद की बात करते हैं। आग से बच निकलने के बाद अब एक बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत का इम्तिहान सामने था। एक ऐसा इम्तिहान जो जिस्मानी से कई ज़्यादा तन्हा कर देने वाला और जज्बाती था। इस पूरे वाक़े में जो चीज़ वाकई दिल को छू लेती है और जज्बाती लिहाज से सबसे भारी है, वो ये नंबर 84 है। ज़रा एक लम्हे के लिए उस तकलीफ़ का एहसास करें। एक औलाद के लिए मुसलसल 84 साल तक दुआएं मांगना, शिद्दत से इंतज़ार करना, और फिर जब बुढ़ापे में वो खुशी नसीब होती है तो फ़ौरन ही ये हुक्म मिलना कि अपने उस चहीते बच्चे और बीवी को एक बिल्कुल बंजर, बेआबो ग्याह और वीरान वादी में छोड़ाएं। ये कोई मामूली बात नहीं है। जब दिल गिरफ्ता और गम से निढाल हज़रत इब्राहीम अहकामात की तामील करते हुए खामोशी से वापस मुड़ने लगते हैं तो उनकी परेशान हाल बीवी हाजरा उनके ऊँट के पीछे दौड़ पड़ती हैं। वो लगातार सवाल करती हैं, यहाँ तक कि उन्हें इस अज़ियतनाक सच्चाई का अंदाज़ा होने लगता है। वो अचानक रुक कर पूछती हैं, क्या ये अल्लाह का हुक्म है? और जब जवाब में हज़रत इब्राहीम खामोशी से इस बात में सर हिलाते हैं तो बीबी हाजरा के मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं वो तारीख में हमेशा के लिए अमर हो गए। अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो वो हमें हलाक नहीं होने देगा। ज़रा सोचिए, सामने यकीनी मौत है, भूख और प्यास है, लेकिन उसके बावजूद ईमान का इतना ताकतवर ऐलान, ये आज के दौर में वाकई सबसे गैर मामूली लम्हात में से एक है। हिस्सा चौथा, आबे ज़मज़म का मौजज़ा। अब देखिए, हम सब जानते हैं कि ईमान का मतलब ये नहीं कि इंसानी जदोजहद या तकलीफ़ फ़ौरन ख़त्म हो जाए। इस तपते हुए सहरा में उनकी वो तन्हाई बहुत जल्द एक शदीद मजबूरी और बेबसी में बदल गई। पानी की मश्क बिल्कुल सूख चुकी है। एक माँ की बेबसी का ये आलम है कि वो पानी की तलाश में दीवानावार कभी सफ़ा पहाड़ी की तरफ दौड़ती हैं और कभी वादी पार करके मरवा पहाड़ी की तरफ।
وہ یہ چکر 1 یا 2 بار نہیں، پورے 7 مرتبہ لگاتی ہیں۔ ایک ماں کی اس شدید دل دہلا دینے والی جدوجہد کا انجام آخرکار اس حیران کن معجزے پر ہوتا ہے جب ننھے اسماعیل کی ایڑیوں کے پاس خشک زمین سے اچانک آب زمزم کا چشمہ پھوٹ پڑتا ہے۔ حصہ 5واں، مقدس خانہ کعبہ کی تعمیر۔ پھر وقت گزرتا گیا اور زندگی بخشنے والے اس ایک چشمے نے اس موت کی وادی اور بنجر صحرا کو ایک آباد، محفوظ اور پرہجوم مقام میں تبدیل کر دیا۔ کئی سالوں بعد حضرت ابراہیم واپس آتے ہیں اور اپنے اب جوان ہو چکے بیٹے اسماعیل کے ساتھ مل کر اسی مقام پر خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے ہیں۔ وہ دونوں باپ بیٹا مل کر ایک ایسا جسمانی اور روحانی مرکز قائم کرتے ہیں جس کی اس وقت دی گئی پکار پر آج بھی ہزاروں سال گزر جانے کے بعد حج کے موقع پر لاکھوں زائرین لبیک کہتے ہوئے کھچے چلے آتے ہیں۔ حصہ 6، سب سے بڑی قربانی۔ اب بظاہر تو یہاں تک کی داستانی اپنے آپ میں مکمل لگتی ہے نا، لیکن اس 52 سالہ بوڑھے باپ کے لیے ایمان کا سب سے بڑا، سب سے کڑا اور ناقابل تصور امتحان تو ابھی باقی تھا۔ خوابوں کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ پہلی رات انہیں 100 بکریاں قربان کرنے کا اشارہ ملتا ہے، دوسری رات 100 اونٹ، لیکن پھر تیسری رات حضرت ابراہیم کو بالآخر یہ دل دہلا دینے والا احساس ہوتا ہے کہ نہیں، ان سے کسی جانور کی قربانی نہیں مانگی جا رہی، بلکہ ان کی دنیا کی سب سے قیمتی نعمت، ان کے اسی چہیتے بیٹے کی قربانی مانگی جا رہی ہے، جس کے لیے انہوں نے دہائیوں تک دعائیں کی تھیں۔ اب یہاں ایک عام انسان شاید ڈر جائے یا بغاوت کر دے، ہے نا؟ لیکن نوجوان اسماعیل اپنے باپ کو کیا جواب دیتے ہیں؟ اے میرے باپ، جو آپ کو حکم ملا ہے وہ کر گزریں۔ مکمل تسلیم و رضا اور بے مثال بہادری کا ایک ایسا مظاہرہ جو سچ میں آج بھی انسان کی عقل کو دنگ کر دیتا ہے۔ قربانی گاہ کی طرف اس اذیت ناک پیدل سفر کے دوران ان کا سامنا شیطان سے ہوتا ہے۔ وہ ایک انسان کے روپ میں آ کر ان کے ارادوں کو کمزور کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، لیکن وہ دونوں باپ بیٹا اس وسوسے کو پوری طاقت سے مسترد کر دیتے ہیں اور 3 مختلف مقامات پر اسے 7 کنکریاں مار کر بھگا دیتے ہیں۔ اور پھر ہم اس واقعے کے انتہائی دل دہلا دینے والے کلائمیکس پر پہنچتے ہیں۔ ایک باپ جو اپنے دل کو تسلی دینے اور ممتا کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیتا ہے، اپنے سگے، اپنے اکلوتے بیٹے کی گردن پر تیز دھاڑ چھری رکھ کر اسے اپنی پوری قوت سے چلا دیتا ہے۔ بس ایک لمحے کے لیے سوچیے اس کیفیت کو۔ لیکن وہ چھری گلا کاٹنے سے ہی انکار کر دیتی ہے، اور پھر الہامی رحمت کے اس سنہری لمحے میں جنت سے ایک مینڈا مہیا کیا جاتا ہے جسے ذبح کیا جاتا ہے۔ امتحان کامیابی سے پاس ہو چکا تھا۔ یہ واقعہ اس بات کی حتمی دلیل ثابت ہوا کہ یہ امتحان دراصل خون بہانے کے بارے میں تھا ہی نہیں، بلکہ یہ تو اپنی مرضی کو مکمل طور پر اپنے رب کے سپرد کرنے کے بارے میں تھا۔ اب اس پوری داستان کا سب سے دل فریب اور حیرت انگیز پہلو دیکھیے، کس طرح ان قدیم اور بالکل تنہائی میں دیے گئے انفرادی امتحانات نے ان عظیم اور عالمی عبادات کو جنم دیا جو آج بھی زندہ ہیں۔ ذرا سوچئے، زمزم کا آج تک بہنا، صفا اور مروہ کے درمیان حاجیوں کا اسی طرح دوڑنا، جمرات پر شیطان کو کنکریاں مارنا اور ہر سال جانور کی قربانی کرنا، یہ سب اسی ایک عظیم تاریخ کا تسلسل اور اس کے جیتا جاگتا ثبوت ہیں۔ اور آج کے دور میں قربانی کے گوشت کی یہ خوبصورت اور متوازن تقسیم بالکل واضح کر دیتی ہے کہ حضرت ابراہیم کی عظیم میراث کس طرح ہماری زندگیوں کا حصہ ہے۔ 1/3 حصہ غریبوں کے لیے جو معاشرتی ہمدردی کو ظاہر کرتا ہے، 1/3 رشتہ داروں کے لیے جو خاندانی تعلق کو مضبوط کرتا ہے، اور 1/3 اپنے گھر کے لیے جو ذاتی شکر گزاری کی علامت ہے۔ کتنا مکمل نظام ہے یہ! جیسے ہی ہم آج کی اس نشست اور اپنے اس خوبصورت سفر کو سمیٹتے ہیں، یہ ایک آخری سوال یقیناً گہری سوچ کی دعوت دیتا ہے۔ مکمل یقین اور توکل کی اس انمٹ طاقت کو دیکھنے کے بعد ہمیں یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جب زندگی میں ایسے امتحانات اور طوفان آئیں جو بظاہر بالکل ناقابل تسخیر لگیں، تو ایک انسان کا اپنے رب کی ذات پر بھروسہ آخر کتنا گہرا ہونا چاہیے۔ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ آج ہمارے ساتھ اس سفر میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔